बांग्लादेश में सरकार बदलते ही मोहम्मद यूनुस का इस्तेमाल पाकिस्तान ने करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान और बांग्लादेश की नौसेनाओं का एक दूसरे के करीब आना भारत के लिए एक बड़े खतरे की तरह। देखिए, भारतवर्ष 2 फ्रंट वॉर सिचुएशन में होता था, आज के दिन 3 में है। एक तीसरा फ्रंट भारत के लिए खुल गया है। 3.5 फ्रंट सिचुएशन में आप हैं। नाजरीन, पाकिस्तान ने हिंदुस्तान पर फैसला कुन वार करने की तैयारी कर ली है। बीजिंग ने भी इस्लामाबाद को गो हेड दे दिया है कि अगर आपने हमला किया तो पीछे हम बैठे हैं, बाकी मामलात हम खुद संभाल लेंगे। बांग्लादेश और श्रीलंका के अलावा मालदीव और नेपाल जैसे छोटे मुल्क भी भारत को सबक सिखाने के लिए तैयार हैं। दोस्तों, इंडियन मीडिया ने पिछले दिनों पाक अफगान बॉर्डर पर होने वाली कुछ कार्रवाइयों को जवाज बनाकर न सिर्फ शादियाने बजाए थे, बल्कि प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि पाकिस्तान की अपने हमसाया मुल्कों से नहीं बनती। पाकिस्तान की पॉलिसियों की वजह से ही अफगानिस्तान और ईरान भी इससे नाराज हैं। चुनांचे अब पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को उसी की जुबान और अंदाज में जवाब देते हुए ऐसी तुर्क की चाल चली है कि भारत की जंगी माहिरीन हैरान परेशान हैं कि ये आखिर रातों रात क्या हो गया है कि हिंदुस्तान जनूबी एशिया में ही अकेला रह गया। दोस्तों, एक तरफ तो पाकिस्तान में दुनिया के 60 मुल्कों की बहरिया के सरबराहान और वफूद आए हैं। इस दौरान पाकिस्तान के नेवल चीफ ने एक ऐसा खामोश पैगाम भारत को दिया है कि पूरा हिंदुस्तान न सिर्फ बौखला गया है, बल्कि भारत में हाहाकार मची हुई है। पाकिस्तान ने ऐसी बिसात बचाई है कि भारत को आगे कुआं और पीछे खाई वाली सूरत हाल से सामना है। अगर वो पाकिस्तान के साथ जंग छेड़ता है तो उसे सिर्फ एक महाज पर नहीं बल्कि 4 महाजों पर लड़ना होगा। चीन वैसे ही हिंदू तवा के पैरोकारों को सबक सिखाने के लिए तैयार बैठा है। वहीं बांग्लादेश और श्रीलंका ने भी कमर कस ली है। अब भारत को उसकी औकात याद दिलाई जाए। खैर जनाब, पाकिस्तान ने भारत को क्या धमकी दी है और पाकिस्तानी क़यादत क्या सोच रही है, इस पर आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। लेकिन पहले बात करेंगे मिडिल ईस्ट की, जहां डोनाल्ड ट्रंप की मुकम्मल हिमायत और आशीर्वाद के बाद नेतन्याहू अपनी औकात भूल गए हैं। नेतन्याहू ने ग्रेटर इसराइल के मंसूबे पर काम तेज कर दिया है। बिलाखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई और नेतन्याहू की जुबान पर वो बात आ गई जो बरसों से सहूनियों का प्लान था। नेतन्याहू ने ताज़ा तरीन बयान में कहा, सऊदी अरब में ही फ़लस्तीनी रियासत कायम कर ली जाए। यानी कि अब सूरत हाल इस हद तक ख़राब हो चुकी है कि इसराइल 2 रियासती हल से भी आगे बढ़ चुका है। हालांकि इसराइल दुनिया की वाहिद रियासत है जो न सिर्फ नाजायज़ बल्कि गैर कानूनी और गैर इखलाकी बुनियादों पर कायम की गई है। वजह आप सब जानते हैं कि खिलाफत उस्मानिया को कमज़ोर पड़ता देखकर यहूदियों ने साजिश के ज़रिए आगाज़ में फ़लस्तीनियों से उनकी ज़मीनें खरीदना शुरू की और आहिस्ता आहिस्ता काफ़ी इलाके अपने नाम करते चले गए। फिर दूसरी जंग अज़ीम के बाद अमेरिका, बरतानिया और इस्तेमारी ताकतों की मदद से मशरिक़ वुस्ता में तमाम अरब मुल्कों के बीचों बीच इसराइल नामी रियासत कायम कर दी गई, जो मुसलमान मुल्कों के दरमियान एक ऐसा नासूर है जिसका खात्मा ही अरब दुनिया की बका का वाहिद रास्ता है। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि सऊदी अरब, UAE समेत अरब दुनिया के हुक्मरान इसराइल को अपना आका मानते हैं और सिहूनी कुव्वतों के साथ दोस्ती की पींगें बढ़ाने के लिए तैयार दिखाई देते हैं। दोस्तों, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने 2 रियासती हल मुस्तरद करते हुए सऊदी अरब के अंदर फ़लस्तीनी रियासत बनाने की तजवीज़ दे दी। दौरा अमेरिका के दौरान इसराइली मीडिया को इंटरव्यू में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का कहना था कि फ़लस्तीनी रियासत का क़याम इसराइल की सलामती के लिए ख़तरा है। सऊदी फ़लस्तीनी रियासत अपने मुल्क में बना सकते हैं क्योंकि सऊदियों के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है। इससे पहले किसी इसराइली वज़ीर आज़म को इस किस्म की बात करने की जुर्रत नहीं हो सकी। हमेशा इसराइल की जानिब से 2 रियासती हल की बात की जाती थी कि फ़लस्तीनी हमारी रियासत को तस्लीम कर ले, हम गज़ा और मगरबी किनारे वगैरह को मिलाकर फ़लस्तीन को कबूल कर लेते हैं। लेकिन इस पर फ़लस्तीनी तैयार नहीं थे क्योंकि उनका मौक़िफ़ था कि मकबूजा बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत है। लेकिन अब इसराइल इससे भी एक कदम आगे जा चुका है कि वो फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने से ही इनकारी हो गया। इसराइल की इस दीदा दिलेरी की वजह सऊदी हुक्मरानों का उम्मत की पीठ में छुरा घोंपना और अमेरिका के आगे लेट जाना है। सऊदी अरब के हुक्मरान सिर्फ और सिर्फ अपनी बादशाहत बचाने के चक्कर में लगे रहते हैं। यही वजह है कि वहाँ से कभी इसराइल के खिलाफ मजबूत आवाज़ नहीं उठाई जा सकी। वरना क्या 58 इस्लामी मुल्कों के लिए मुश्किल है कि वो चंद लाख आबादी वाले इसराइल को नीस्तो नाबूद कर दें। इसराइल की मुकम्मल आबादी से ज़्यादा तो इस्लामी मुल्कों के पास सिर्फ फ़ौज है, लेकिन मसला जज्बे जिहाद और शौक़ शहादत की कमी है। मशरिक़ वुस्ता की आग अब जब सऊदी अरब तक पहुँचने वाली है तो सऊदी हुकूमत की चीखें निकलने लगी हैं। लेकिन अभी भी नेतन्याहू तो
پر امید ہیں کہ سعودی حکام اس پر بھی اعتراض نہیں کریں گے اور دونوں ملکوں میں جو تعاون بڑھ رہا تھا وہ ویسے ہی بڑھتا چلا جائے گا۔ نیتن نے سعودیہ کے ساتھ تعلقات کے معمول پر آنے کے امکانات کے بارے میں کہا کہ وہ اس بات پر مکمل یقین رکھتے ہیں کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان امن ممکن ہے اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جلد ہونے والا ہے۔ سعودی عرب نے اسرائیلی وزیر اعظم کا بیان مسترد کر دیا۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا ہم فلسطینیوں کی غزہ سے بے دخلی قبول نہیں کریں گے۔ نیتن نے سعودی عرب میں فلسطینی ریاست قیام کرنے کا بیان دے کر ریڈ لائن پار کی ہے۔ انہیں اپنی حد میں رہنا چاہیے۔ مصر نے بھی اسرائیلی وزیر اعظم نیتن کے بیان کی مذمت کرتے ہوئے اسے سعودی عرب کی خود مختاری کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب کی سلامتی مصر کی ریڈ لائن ہے۔ اردن، لبنان وغیرہ کی جانب سے بھی اسرائیل کے اس اقدام کی مذمت کی جا رہی ہے، لیکن المیہ یہی ہے کہ امت مسلمہ محض زبانی کلامی مذمت تک محدود رہتی ہے۔ حالانکہ حماس کے آپریشن طوفان الاقصی نے بتا دیا کہ اسرائیل مذمت سے نہیں بلکہ مرمت سے ٹھیک ہوگا۔ حماس کے مٹھی بھر سرفروشوں نے اسرائیل کو نہ صرف گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا بلکہ قیدیوں کی حوالگی کے دوران بھی ایسی شاندار حکمت عملی اختیار کی جا رہی ہے کہ پوری دنیا ان کی اسٹریٹجی کی داد دیتی دکھائی دے رہی ہے۔ نیتن بھی تل ملا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کبھی اس منظر کو نظر انداز نہیں کرے گا کہ ہمارے قیدیوں کو سٹیج پر لا کر ان کا انٹرویو کیا گیا۔ اب آپ تضاد ملاحظہ فرمائیں کہ حماس کی قید سے رہا ہونے والے تمام یرغمالیوں کا یہی کہنا ہے کہ اسرائیلی گولہ باری کے دوران حماس مجاہدین اپنی جانوں سے زیادہ ہماری فکر کرتے تھے۔ ہمیں وقت پر کھانا کھلایا جاتا ہے۔ دوسری طرف جب اسرائیلی جیلوں سے رہائی پانے والے فلسطینی آتے ہیں تو پہلے انہیں اسپتالوں میں داخل کرانا پڑتا ہے اور کچھ لوگ تو ذہنی توازن تک کھو بیٹھے ہیں۔ لیکن اس سب کے باوجود امریکہ نے مزید $8 ارب کا اسلحہ اسرائیل کو دینے کی منظوری دے دی ہے۔ دوستو، اب اسرائیلی وزیر اعظم کے بیان نے ان کے ناپاک ارادے اور عزائم ظاہر کر دیے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ سعودی عرب القدس فورس کی تشکیل میں دلچسپی لیتا ہے یا اب بھی ان کی آنکھوں پر اسرائیل اور امریکہ دوستی کی پٹی بندھی رہے گی۔ کوجی ٹی وی کے معزز دوستو، اب ذکر کرتے ہیں پاکستان کی جانب سے ہندوستان کو دیے جانے والے سرپرائز کی۔ دوستو، ان دنوں دنیا کے 60 ملکوں کی بحری فوج کے وفود اور سربراہان پاکستان میں موجود ہیں۔ پاکستان کے نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے مختلف ملکوں کے بحری جہازوں کا دورہ کیا۔ ISPR کی جانب سے جاری کی جانے والی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے ایڈمرل نوید اشرف سب سے پہلے بنگلہ دیشی بحریہ کے جہاز میں گئے اور اس کے بعد اگلا وزٹ انہوں نے چین کے بحری جہاز کا کیا۔ یہ دراصل پاکستان کے نیول چیف نے ایک طرح سے خاموش پیغام دیا ہے کہ اب ہمارا بنگلہ دیش سے بھی اسٹریٹجک تعلق قائم ہو گیا ہے، لہٰذا بھارت کسی غلط فہمی میں نہ رہے کہ وہ بنگلہ دیش پر یلغار کر سکتا ہے۔ جبکہ بھارت کی جانب سے اگر کسی بھی قسم کے ایڈونچر کی کوشش کی جاتی ہے تو ویسے تو پاکستان کی بحری، فضائی اور بری افواج اپنے مادر وطن کی حفاظت اور دفاع کرنا جانتی ہے، لیکن ضرورت پڑنے پر چین بھی پاکستان کی پشت پر کھڑا ہوگا۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ بھارت میں اس وقت ہاہاکار مچی ہوئی ہے کہ ایک طرف پاکستان جنگی تیاریاں کر رہا ہے، وہیں دوسری طرف ہماری بحریہ اور فضائیہ کی حالت اس قدر پتلی ہے کہ پچھلے 10 سال میں نہ تو کوئی جنگی لڑاکا طیارے بھارتی بیڑے میں شامل ہوا، نہ کوئی نئی آبدوز تیار کی گئی۔ لہٰذا بھارت کو سوچنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو ایڈونچر کے بعد بھارت کی بحریہ اور فضائیہ اپنے اڈوں سے بھی باہر نہ نکل سکے۔ اللہ رب العزت پاک سرزمین کی حفاظت کرے اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔